गुफ्तगू ज़ाहिर है थोड़ा जिहा इलाके वास्ते पिंड वास्ते रिश्तेदारां लई दोस्तां लई अजीब जिहा माहौल है, लेकिन 5-10 मिनट होर बर्दाश्त कर लो। बाद दफ़ा जबरन कुछ कम किते जाते हैं, फिर वो ना भी दिल होवे तो फिर ऐसा करना पड़ता है। अल्लाह पाक ने साढ़े ते मेहरबानी फरमाई है कि सानू अपने महबूब की उम्मत पैदा फरमाया, और अजब लुत्फ है इस उम्मत ते कि अगर ये थोड़ी जी तरतीब ठीक कर ले तो इसका बैठना भी इबादत, इहदा गुफ्तगू करना इबादत, इहदा खाना इबादत, इहदा पीना इबादत, इहदा निकाह करना इबादत, औलाद पैदा करना इबादत, औलाद की तरबियत करना इबादत, वालदैन की खिदमत करना इबादत, अपना रिज़्क़ हलाल कमाना इबादत, कारोबार करना इबादत, जिम्मेदारा करना इबादत, जॉब करना इबादत। सिर्फ तरतीब है कि जितने मामलात हैं मामलात नूं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे ताबे कर दे। आप खाने लिए बैठे हो तो दावत देना भी हजूर दी सुन्नत, दावत कबूल करना भी हजूर दी सुन्नत, दोनों ही सवाब वाले काम। खाना खाना भी सुन्नत, खाना खिलाना भी सुन्नत, लेकिन वो तरतीब की होएगी कि भाई बैठ के खाना खाना सुन्नत है, हाथ धो के खाना खाना सुन्नत है, बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ के खाना खाना सुन्नत है, तो अपने सामने खाना सुन्नत है, दूसरे दे आगे ना खाए। फिर आखिर ते अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ना सुन्नत है, और आखिर ते फिर हाथ धोना सुन्नत है। ये हुण सारा कम की है कि खाएगा खाना लेकिन नाल हजार हार नेकियां कमाएगा अगर उसनूं इल्म होवे। अगर नहीं इल्म फिर इन्नी होएगा कि हुण एक कारी साहब कुरान पढ़ रहे हैं जिसनूं इस फन का पता ही नहीं है, वो बेचारा बैठा है परेशान कि बड़ा चंगा पता नहीं की करदा पिया है, उसनूं तो खबर नहीं कि एक बंदे ने 30 साल लगा दिते ने एक लफ्ज नूं दुरुस्त करने ते। कुरान पाक लई की चीज़ां जरूरी ने, पहले कुरान पाक नूं मन लेना कि अल्लाह दा कलाम है, दूसरी शर्त है कि इसनूं ठीक तरह पढ़ना, तीसरा है कि पढ़ के समझना, चौथा है समझ के अमल करना, और पंजवीं चीज़ है अमल करके फिर लोगों तक पहुंचा देना। फिर अगर ऐसा हो गया तो उसने सारा मामला दुरुस्त कर लिया। अपने यहाँ जो शादी वाला माहौल है, आप समझते हो कि बिल्कुल एक हिंदुओं वाला जो शोभा रिस्म और रिवाज आ रहा है, असी उस ते बड़ी पुश्ता दर पुश्तों तो डटे हुए हैं और उन्हें छोड़ने ते हरगिज तैयार नहीं। पता नुकसान की हो रहा है? नुकसान नहीं हो रहा है कि निकाह की चीज़ है, अन निकाह मिन सुन्नती फमन रग़िब अन सुन्नती फलैसा मिन्नी। सरकारी दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया निकाह मेरी सुन्नत है, जिन्हें इस तो एराज करेगा और साढ़े चो नहीं। और इरशाद की फरमाया, बुखारी मुस्लिम की मुत्तफ़क़ अलैहि रिवायत है कि निकाह करो, अगर निकाह की इस्तिताअत नहीं है तो फिर रोजे रखो। कि निकाह क्यों किया जाता है, इसकी 2 वजूहात हैं। एक वजह है कि इंसान गुनाह तो महफूज हो जाए, और दूसरा है कि औलाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अता फरमाए। हुण जिस आदमी ने इस दे आगाज में ही बुराई तो शुरू किया है, बेहयाई तो शुरू किया है, क्या वो एक उम्मीद रख सकता है कि नेक साले औलाद पैदा होएगी? तो आप देखोगे शादियां तो की हो रहा है, जितने मामलात ने ढोल बजाना, मेहंदी मर्द लगाना हराम, औरत लिए लगाना जायज, मर्द और औरतों का इकट्ठा बैठना हराम। ये क्या अपनी टोटल माहौल ऐसा हो रहा है या नहीं हो रहा? और हैरत इस बात से भी ज्यादा हो रही है, असी पिंड के रहने वाले हाँ, अक्सरियत दोस्त पिंड वाले बैठे ने कि साडे पिंड एक बड़ी गैरत वाली चीज़ पाई जाती है कि लोग
میں اپنے بچپن میں دیکھا کہ ایک نوجوان کو ننگے سر اپنے بازار چو گزرن نہ دیں دے، اور میں یہ بھی مشاہدہ کیتا ساڑھے ہی پینڈ دے نمبردار نے ایک نوجوان کو ٹھیک پھینڈی لگائی بھئی یہ ننگے سر بازار چل رہا، لیکن ہن کی ہو گیا کہ وہ نمبردار جنہیں لوگاں لی ایسی حفاظت کرنے والے ہیں انہوں دا اپنا دماغ بھی ختم ہو گیا، انہوں نے شعور بھی نہ رہا وہ دین کی چیز ہاں یہ معاملات کی ہاں، چونکہ انہوں نے ایسا ہاں کہ پینڈ ہاں وہ تھوڑا جہری ہاں وہ دی سربراہی ہاں انہوں نے کول، اور وہ کوشش کر دے ہاں کہ بچے بچیاں سارے ساڑھے ہیں اور نگرانی کر دے ہاں، دھیان کر دے ہاں اور حیاداری دے تقاضے قائم کر دے ہاں۔ آج دیکھ لو سارے دے سارے الٹ ہو گئے، ہن جدے کل چار آنے ہیں اتنی زیادہ بے حیائی والا کام شادی دے ہو کر رہے ہیں، اور اس کی غالباً یہ بھی وجہ ہو سکتی ہے کہ رزق حلال کمایا ہویا حلال کمت ہی خرچ ہوتا ہے اور حرام کمایا ہویا حرام تے ہی خرچ ہویا کر، یہ ترتیب بھی ہے۔ یہ تو ایک قاری صاحب نے کوئی تھوڑی جی کوشش کیتی ہے، پتہ نہیں انہوں نے اس معاملے کتنی مشکلات پیش آئیاں ہون گیاں۔ ظاہر ہے جدوں بھی کوئی تھوڑی جی ترتیب ایسی بندہ کردا ہے تو گھر والے غصے ہو جاندے، میں چونکہ ازما کے دیکھیا پہلے ماں باپ غصے ہو گئے کہ اگے ایسا کبھی ہویا نہیں ہے بھئی جناب اسی برات لے جاویے ڈھول ہی نہ ہوئے، عجیب بات، یعنی انہوں دا مقصد ہے کہ کویا کہ ڈھول دے نال ہی شادی دا کوئی کمال ہے ورنہ نہیں ہے۔ پوری کائنات دے سردار جس دی خاطر اللہ نے پوری کائنات پیدا فرمائی، آپ نے 11 نکاح فرمائے ہیں، 11 شادیاں کتنی ہیں، کتنی شادیاں ہیں، تو کوئی ایڈا خرچی نہیں ہویا۔ اگر اسی اس ترتیب دے چلیے تو کتنی نوجوان بیٹیاں بہناں ساڑیاں بیٹیاں او اطمینان نال ٹائم تے فارغ ہو جان اور پریشانی بھی نہ ہوئے۔ آج جتنی لیٹ ہو رہی ہے وہ سب کی ہے اسی معاشرے دی ترتیب دیکھ رہے ہیں کہ وہ کام ہونگے وہ جو ترتیب ہویا وہ جو جہیز و اخراجات پھر جا کے کرے گا، اور پھر غریب آدمی تو 10 سال مزدوری کردہ ہے تو ایک بیٹی لئی جہیز بنا سکے گا، پھر دوسری لی کوشش کرے گا تو پھر ادھار چکے گا، تو پوری زندگی اس طرح ہو دی، یہ ساری خرابی گڑبڑ گزر گئی۔ حالانکہ کتنا خوبصورت مسئلہ ہاں حدیث پاک کا مفہوم ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے اللہ رب العزت 3 بیٹیاں عطا فرمائے اور 3 بیٹیاں دی پرورش کرے شریعت دے مطابق اور انہاں دا نکاح کر دے وے، اے 3 بیٹیاں جنت جے لے جان لئی اس نو کافی ہے۔ پھر سوال ہوا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ 3 بیٹیاں نہ عطا فرمائے، آپ نے فرمایا جس نے اللہ 2 بیٹیاں عطا فرمائے، 2 دی پرورش کرے شریعت مطہرہ دے مطابق اور نکاح کر دے وے، 2 بیٹیاں جنت جان لئی کافی۔ پھر عرض کیتی گیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ 2 بیٹیاں نہ عطا فرمائے، فرمایا جس نے اللہ 1 بیٹی عطا فرمائے، بیٹی نو رحمت اسے لی تو آکھیا گیا ہے کہ والدین لی بخشش دا سبب ہے، 1 بیٹی جس نے اللہ عطا فرمائے وہ دی تربیت شریعت مطہرہ دے مطابق کرے اور جدو بالغ ہو جائے نکاح کر دے وے، 1 بیٹی جنت جان لی کافی۔ اور ایک روایت ہے تو بخاری دی روایات نے، دوسری کتب میں روایت بھی موجود ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر اللہ کسی نے 1 بیٹی نہ عطا فرمائے، آپ نے ارشاد فرمایا کسی دی بیٹی نو بیٹی سمجھ کے او دے سر تے شفقت نال ہاتھ رکھ دے وے، اللہ دی خطاواں معاف کر دے وے۔ اور اس سے ایک ایمان دی کسوٹی کی ایک حدیث ہے کہ ایک صحابی نے عرض کی تھی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایمان چیک کرنا ہوئے کہ کامل ہے مکمل ہے تو یہ دلی کوئی قانون ہے؟ فرمایا ہاں، تہاڈی نظر اٹھے کسی بھی غیر عورت وال اور دل چے بات آ جائے کہ میری بیٹی ہے، اے میری بہن ہے، اے میری ماں ہے، تو سمجھ لو تہاڈا ایمان مکمل ہے، اور اگر ایسا نہیں ہے تو یہ دے اندر خلل ہے۔ وہ ساریاں صورتاں اسی اگے پیچھے جے نہ بھی ہوئے تو شادیاں تے ضرور گڑبڑ والی پوزیشن خود پیدا کرنے ہیں۔ پھر اج تک کسی نے بیٹی نو نہیں سکھایا کہ میری بیٹی تسی دوسرے گھر جانا ہے تو یہ دلی ادب و آداب کی ہے، خامن دی خدمت دا طریقہ کار کی ہے، دوسرے گھر دے اندر شریعت مطہرہ کی قانون لاگو کر دی۔ بیٹے نو کسی نے نہیں سکھایا کہ بیٹے تیرا نکاح ہو رہا ہے، تیرے تے اگے کوئی نمی چیز فرض ہو رہی ہے، کوئی حقوق تیرے لئی ہیں۔ اگے مسئلہ کی ہوندہ ہے کہ بیٹی ساڑھے ہاں جو عام رواج ہے
साढ़े बंदे ने इसनों दनाई समझी है कि वह दिन बेटी कोई छोटी मोटी बात हो असी पिछे मौजूद आए, तू परेशान ना हो, असी तेरे सिर ते बैठे हाँ। जिन्होंने अदब ही नहीं सिखाया वो पहले दिन ही खामिद दी बेअदब हो जाती है कि मेरे घर वाले मेरे नाल हैं। उन्हें नहीं सिखाया गया कि भाई माँ जो है बेटे लई इस तरह है कि एक खुश वालिद खुश उधरी जन्नत, और बीवी लई माँ बाप दा शोबा तो मनकता हो गया। हुण आगे खामिद दे घर खामिद राजी हो जाए उधरी आसानी ना जन्नत। हदीस पाक दा मफहूम की है कि औरत फौत हो जाए उस लम्हे उसते उदा खामिद राजी होवे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जन्नत दे 8 दरवाजे हैं, उन्होंने आख्या जांदा जिस दरवाजे चो मर्जी दाखिल हो जा तेरा खामिद तेरे ते राजी। ये तो सिखाया ही नहीं गया। ये मसले जरूरी हैं। अगे मसला निकाह दा तरीका है कार की, हाँ तलाक की चीज़ है, ये नहीं सिखाया जाता। जो छोटी मोटी बात हुई एक बार वो बंदा 3 तलाका दे देंदा, फिर टुर पाउंदा है दूसरे दबके वालवा दिन 3 कोई नहीं एक ही होई गल खत्म। ये सारी बातें क्यों हैं? ये दीन तो दूरी है कि जो सीखना चाहिए वो नहीं सीखते। अच्छा एक बात हैरत इससे होंदी है भाई अल्लाह की आवाज आए तो यही बंदे हैं कभी भी उठ के मस्जिद नहीं जाएंगे। रिश्तेदार आवाज दें तो सारे चले जाते हैं। ये रब नूं ज्यादा अहमियत देंदे नहीं या बिरादरी नूं? सारे काम छोड़ देंदा है। असी थोड़ी देर पहले एक अल्लाह का निज़ाम है, एक फौतगी अल गए हैं और शादी अल आ गए, तो मैं देखना जगह ही ना मिल रही। उन्होंने तो सवाल किया जनाब अजान हुई तो मस्जिद अल कोई ना गया, तो तुसी बिरादरी नूं ज्यादा अहमियत देंदे हो या अल्लाह और रसूल नूं ज्यादा अहमियत देंदे हो? हाल ये भाई जनाजे नाल मिल रहा है दुआवां नहीं होंदियां। उस जनाजा किवें होएगा कि जरा चुप करके नमाज नहीं पढ़ता तो जनाजे शामिल। यही हाल लिखते हैं तो देखो नमाज ली टाइम नहीं है, रिश्तेदार अगर नाराज ना हो जाए तो ये तो कोई भी नहीं कम आएगा, कोई बिरादरी शरादरियां नहीं कम आने। तो ये टाइम ऐसा तो नहीं है। मैं इस टाइम सिर्फ 2 चीज़ें आपने अर्ज कर देना। अल्लाह मैनू भी इस अमल की तौफीक अता फरमाए, आप भी इस अमल करो। ये तुहाडे अगे चीज़ आ जाएगी, सिर्फ ना 1-2 गल्लां पका लो। अपने कोल हुण इस टाइम 2 तबके हैं, या कोई बाप होएगा या बेटा होएगा। तो बाप लई की चीज़ जरूरी है? औलाद की तरबियत करना, और बेटे लई माँ बाप की खिदमत करना। तो तरबियत लई वालिदैन कोशिश कर लें कि औलाद की नेक तरबियत कर दो, तो हमारी दुनिया भी आबाद हो जाएगी, आखिरत भी आबाद हो जाएगी। और अगर ना तरबियत की जदों बुढ़े होवोगे होएगा ये कि वही बच्चा होएगा वो बीवी का गुलाम हो जाएगा, माँ बाप को छोड़ देगा। ये तरबियत दोनों ऐसे ही नकद सिला मिल जाएगा। और अगर तरबियत हुई कभी बीवी का गुलाम नहीं होएगा, वालिदैन को कभी भी नहीं छोड़ेगा। उन्हें पता होएगा बीवी का अपना मुकाम है, वालिद का और वालदा का अपना मुकाम। ये सारी तरतीब इस बाबे को ही शुरू हो रही है जिसके बच्चे हैं कि उसने दीन अपनी औलाद तक कितना पहुंचाया है। जो जा पहुंचाएगा वो जी कदर करा लेगा। अज घर चेक कर लो, जो नवी शादियां होंदियां ने तो बच्चा माँ बाप तो अक्सरियत जेड़े जुदा हो जाएंगे। और उसकी वजह की है? उसकी वजह है कि उस अल्लाह के नेक बंदे नूं एक खबर ही नहीं है कि बीवी दे हकूक की ने, वालिदैन दे की। और ये बाद रोण की जरूरत ही कोई ना, परेशान होने की जरूरत ही ना। ये इन्हां तो पहले कदी दीन की तालीम दे दी हो गई होंदी फिर बहुत आसानी हाँ, फिर बहुत ही सुख हाँ। लेकिन जो औलाद नूं नेकी सिखाई ना गई होवे, फिर इत्थे हुण इंज जबरन 4 गल्लां सुनाइए, अगे खाना होवे वो खाना खाएगा या गल्लां सुनेगा? उहदा तो सारा ध्यान ही उसी तरफ होएगा। तो कोशिश कर ली करो, 1-2 चीज़ां खत्म करने की कोशिश कर लो। सब दोस्त ऐसे ने जिन्हां दी बेटियां हैं, मावां हैं, बहना हैं। कोई बंदा पसंद नहीं करता कि मेरी माँ बेटी बहन को कोई गैर देखे। जो पसंद नहीं करता तो क्यों असी इख्तलात वाला शोबा रखा हुआ है कि बीबियां इकट्ठियां बंदे इकट्ठे बिठा दिते। इतने साड़ी गैरत क्यों खत्म हो जाती?
تو اس جگہ تے پوری کوشش کریے، اہتمام کریے جو بے حیائی والی رسمہ نے انہوں نے ختم کر دیتا جائے۔ کیا قاری صاحب دی شادی نہیں ہوگی، ہوئی گیا گڑبڑ وچوں نہیں ہوئی تو ہو گئی نا۔ اچھا ہن دعوت ہوگی، ولیمہ سنت ہے سرکار دی، تو یہ ادا ہے، تسی 10 بندہ نو کھانا کھلا دو، 2 نو کھانا کھلا دو، 4 نو کھلا دو، جتنی توفیق ہے، شادی ختم۔ اگر اتھے ہی اس طرح ڈٹ جاؤ تو کوئی ہے فتنہ فساد والا شعبہ؟ میں تو یہ حیران ہاں کہ اس طرح دی محفل لئی تو لوگاں نو ہزاراں لکھاں روپے لا کے پھر اس طرح دے ماحول بنانے پوندے ہیں، پھر اشتہار بیچارے چھپاندے نے، اور تسی انہاں دے دوست ہو، رشتہ دار ہو، تسی مفت دے ہے سارے معاملات، نال کھانا کھا کے دین سکھ دے پہے، پھر ایک گلہ بھی مڑ کوئی نہیں کرتا، گلہ بھی خوشامت علیہ کر کے ہر کوئی چلا جاندہ ہے، کوئی خوشامت برامت والی بات نہیں ہوئے گی۔ اصل ہی ہے کہ سب تو پہلا کام ہے کہ روٹی حلال دی کھال، اے جدوں آگئی حلال روٹی تو حرام تے پیسے نہیں خرچ ہوندے۔ والدین دی خدمت، لیکن اولاد دا کم ہے اولاد والدین دی خدمت کرے، پر اس تو پہلے والدین دی ڈیوٹی ہاں کہ اولاد انہوں نے کی سکھان دی۔ یہ ہون لازم ملزوم شعبے ہو گئے، پھر رشتہ داری دے کی حقوق ہوندے نے، ہون دوستو اس تھوڑے ٹائم میں دستے جائیں تو اسی ہر شعبے دے اندر کمزور ہو گئے ہیں، اور سب تو بڑا ظلم یہ ہویا کہ جدو یہ امت دین چھوڑ گئی تو کدی ہندو اس تے غالب آ رہے ہیں، کدی یہودی غالب آ رہے ہیں، کدی عیسائی غالب آ رہے ہیں۔ یہ مسلمان دی شان ہاں کہ نکاح یہ تو برکت والی چیز ہاں۔ حدیث پاک دا مفہوم ہے کہ جدو کسی دا نکاح ہو جائے اس کے گھر رحمت اور برکتہ شروع ہو جائیں، اور ہن اسی دیکھتے ہیں کہ شادی ہوندی ہے تو فتنہ فساد شروع ہو جائیں۔ وہ کدی غور نہیں کرتا کہ ایسا کیوں ہویا ہے۔ 25 انبیاء نے جنہ دا ذکر اللہ نے قرآن اچھ کیتا، امام غزالی رحمت اللہ علیہ لکھ دینے کہ سب شادی شدہ انبیاء نے، ایک حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے، لیکن وہ سرکار نے ارشاد فرمایا تا آن گے اور نکاح کریں گے، انہوں دی اولاد ہوئے گی، لہذا ساڈے نبی نے فرما دیتا تو 25 انبیاء دا ذکر سب شادی شدہ دا ہی اللہ نے ذکر کیتا۔ تو کوشش کرو تھوڑا جا دین دا شعور حاصل کر لو تو یہ سارے معاملات نیکی ثواب ہو جائے گا، کھانا ثواب ہو جائے گا، توڑا گھرو آنا ثواب ہو جائے گا، واپسی جانا ثواب ہو جائے گا، دعوت دینا، مہمان بڑھنا بھی، میزبان بڑھنا، یہ سب بھی ثواب ہے۔ صرف ایک کو بات ہے، طریقہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا ہو جائے، پھر معاملات خوبصورت نے۔ انہوں تسی کچھ اگے کھانا آگیا ہے تو شروع کرو، تے انہیں ایک کام کر لو، تو انہوں ایک سے دسوں آجری بات کہ بندہ بسم اللہ پڑھ کے کھانا شروع کرے۔ حدیث پاک دا مفہوم کی ہے، کھانا کھا کے ایک ویری اتنا پنجابی میں گلہ تھا کرنا، آکھے یا اللہ تیرا شکر ہے، یہ تو اوکھا کم کوئی نہیں۔ جن وسیدہ نے الحمدللہ، حدیث پاک ہے کہ جڑا بندہ کھانا کھا کے آکھے یا اللہ تیرا شکر ہے الحمدللہ، او دے پچھلے سارے گناہ اللہ معاف کرے۔ اتنے لفظاں علی حالت ہوئے تو نیکی کرنے اللہ اس نے کتنا کمال عطا فرمائے۔ بسم اللہ کئیاں نے شروع کر لی ہے تو کئیاں نے شروع کرا سکتی ہے۔ بسم اللہ